बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। किताबों का तस्करा और किताबों से इक़्तिबास। आज इस सिलसिले में मैंने जो किताब मुंतखब की है इसका नाम है साहिल पे हमारा कोई नहीं। ये वो अफ़सानों और कहानियों का मजमूआ है जो मोहतरमा नसीम अमीर आलम साहबा ने तहरीर की है, जो वक्तन फ़वक्तन जंग डायस समेत मुख्तलिफ अखबारात में शाया होती रही थी। ये किताब एक मुख्तसर सी किताब है, इसके 114 सफ़हात हैं और इसकी कीमत ₹650 है। इस किताब में 21 कहानियाँ और अफ़साने हैं, लेकिन बाज़ कहानियाँ तो मुख्तसर हैं और बाज़ अफ़सानचे भी शायद मुख्तसर होंगे, जिसमें कब्रिस्तान, बाज, एहसान फरामोश, नन्ही कली, मुनाफिक, चोर, नई तहज़ीब वगैरह वगैरह, ये 1-2 पैरे के अफ़सानचे हैं। नसीम अमीर आलम साहिबा के अफ़सानों और कहानियों को पढ़ने के लिए ज़रूरी है कि आप औरतों की नफ्सियात को समझते हों। ये कहानियाँ और अफ़साने ख़ातून ने लिखे हैं, ख़वातीन के मसाइल को सामने रखते हुए, और बुनियादी तौर पे इनकी जो क़ारीन हैं वो भी ख़वातीन ही हैं जो इससे सही लुत्फ़ ले सकती हैं। लिहाज़ा इनका जो मरकज़ी ख़्याल है इनके अफ़सानों का और कहानियों का, वो बुनियादी तौर पे औरतें और औरतों के मसाइल हैं। वो औरतें भी जो घरों से ना निकलती हों, और वो औरतें भी जो वर्किंग वुमेन हैं और वहाँ पे हरासमेंट के शिकार होती हैं। इनके अफ़सानों की मरकज़ी किरदार ज़्यादातर वो घरेलू लड़कियाँ हैं जो बहुत कुर्बानियाँ देती हैं, लेकिन उन्हें जिन किस्म के मसाइल का सामना करना पड़ता है, उसका अंदाज़ा हमें इन कहानियों से और अफ़सानों से मिलता है। उन घरेलू ख़वातीन को अपनी तमाम तर कुर्बानियों के बावजूद हमेशा नज़रअंदाज किया जाता है, और जो ख़वातीन वर्किंग वुमन हों, उनके साथ तो और ज़्यादती होती है। वो अपने पैसों से पूरा घर चलाती हैं, अपने भाई-बहनों का ख़्याल करती हैं, लेकिन जब वक़्त आता है तो उनको कुर्बानियों का सिला कैसे मिलता है, ये आपको इन कहानियों से मिलेगा। ये कहानियाँ ज़्यादातर अलमिया हैं और इसमें तरबिया कहानियाँ आपको नहीं मिलेंगी। वो अपनी कहानियों को एक अचानक एक ऐसे ख़ास मोड़ पर लाकर ख़त्म कर देती हैं, जिसके बारे में क़ारी कोई पहले से सोच नहीं सकता था। क़ारी को अंदाज़ा ही नहीं होता है कि कहानी को किस मोड़ पे ख़त्म किया जाएगा। बल्कि इनकी कहानियों और अफ़सानों के ख़िताम सही मानों में आप कहिए कि एक सरप्राइज़ है या एक मुअज़्ज़ा है, जिससे पूरी कहानी का रुख ही तब्दील हो जाता है। और बाज़ औक़ात ये मुअज़्ज़े भी बड़े अजीब होते हैं। मसलन वो अपनी अलमिया कहानियों के अंजाम में आखिरी पैरे में सब कुछ ठीक कर देती हैं और हर चीज़ बिल्कुल बदल जाती है। इनका एक अफ़साना है ईदी। इसमें एक ऐसी लड़की का ये अहवाल बयान कर रही है जो गुर्बत की वजह से बेचारी इतनी तंग है कि खाने के उसके पास लाले पड़े हुए हैं, रोज़े रखती है तो पानी पीकर, और जहाँ ट्यूशन पढ़ाई जाती है वो इतनी सफ़ाक खातून है कि एक दिन इस अंदेशे से पूरा महीना उससे छुट्टी नहीं की है, और एक दिन थोड़ी-सी देर हुई है, तो इस अंदेशे से कि छुट्टी ना कट जाए तो वो फ़ोन के ऊपर डाँटती है कि अगर आज तुम ना आई तो मैं तुम्हारे पूरे महीने की तनख्वाह काट लूँगी। ये बेचारी गरीब सी लड़की भागम-भाग जाती है कि फिर तनख्वाह ना कटने पाए, और रास्ते में पता नहीं भूख से किसी से चकरा के गिर भी गई। जैसे-तैसे करके वो घर वापस आई। फिर क्या हुआ? अचानक दरवाज़ा बजता है और बजता चला जाता है। दरवाज़े के ऊपर एक कोरियर वाला लिफ़ाफ़ा लिए खड़ा है। उसने दस्तखत करके लिफ़ाफ़ा अपने हाथ में उल्टा-पलटा, लेकिन इसके साथ ही जिस कंपनी में वो जॉब करती थी, उस कंपनी के मालिक भी अपनी बेगम के साथ वहाँ पे आ गए। अभी वो हैरत और खुशी के आलम में उन्हें देख रही थी कि वही ट्यूशन वाली बेगम साहबा, जिन्होंने पूरे महीने की तनख्वाह काटने की धमकी दी थी, एक दिन नागे के ऊपर देखा कि वो भी बड़े साज़ो-सामान के साथ लती-फती चली आ रही हैं और उनके पीछे वो बच्चे भी आ रहे हैं, जिनको वो ट्यूशन पढ़ाते थे। अब ये सारा सीन एक साथ क्रिएट हो रहा है। तो जनाब पहले से लिफ़ाफ़ा खोला, उसमें लिखा हुआ कि एक गज़ेटेड जॉब उसको मिल चुकी थी, उसका अपॉइंटमेंट लेटर था कि आप आ जाइए। दूसरी तरफ से कंपनी के मालिक और उनकी बेगम साहबा ने घर में दाखिल होते ही बहुत से जोड़े और तोहफे दिए और कहा कि ये तुम्हारी अनथक मेहनत का नतीजा है कि हमारी कंपनी को इतना प्रॉफिट हुआ है, रिकॉर्ड प्रॉफिट हुआ है, ये इस मुनाफे में तुम्हारा हिस्सा है, तुम बहुत ही मेहनती और काम से काम रखने वाली लड़की हो। ये कहकर उसने कड़क कड़क नोटों की गड्डी अपनी बेगम साहबा को पकड़ाई। उन्होंने बड़ी दिलकश मुस्कुराहट और कमाल मोहब्बत के साथ उनकी माँ के हाथों में वो ईदी दे दी। अचानक वो फ़ोन वाली बेगम साहबा भी कदमों में झुक गई, एक ही रट लगा रही थी, मुझे माफ़ कर दो, मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारा दिल दुखाया, मेरा बच्चा जल गया। देखो मैं तुम्हारे लिए ईदी लेके आई हूँ। मैंने तुम्हारा दिल दिखाया, इस मुझे क्या मिला? ये कहकर उन्होंने भी राशन का सामान, बगैर सिले कपड़े और बहुत कुछ दिया। मैं ये समझता हूँ कि आम ज़िंदगी में इतने मौज़े एक साथ होते नहीं हैं। ये इतने सब लाइफ़ में टर्न एक अचानक नहीं आते हैं। और ये ग़ालिबन मुसन्निफ़ा के ज़हन का एक ख्वाब है कि ऐसा होना चाहिए। वो बताना चाह रही हैं कि ऐसा होना चाहिए। आम ज़िंदगी मेरे ख़्याल में ऐसा नहीं होता है। लेकिन हमें अफ़साने को अफ़साने ही समझ के पढ़ना चाहिए। इन अफ़सानों में उन लड़कियों की कहानियाँ हैं
جو بہت ہی سگڑ سلیقہ مند اور اچھی خواتین ہوتی ہیں، لیکن انہیں خاندان کے اندر ان کی خالائیں، چچیاں اور پھپھوائیں جو ہوتی ہیں، وہ اپنے بیٹوں کے رشتے دیتے وقت نظر انداز کر دیتی ہیں۔ اچھا، ہر افسانے کا انجام ان کا گڈی گڈی نہیں ہوتا ہے، بلکہ بعض افسانے میں اینڈ جب آتا ہے تو معلوم ہوا کہ حالات تو پہلے سے بھی خراب ہو گئے۔ جیسے ان کا افسانہ ناگن ہے۔ یہ ایک ایسی لڑکی کی کہانی ہے جسے ناگن نے ڈس لیا تھا۔ ناگن اس کی اپنی سہیلی تھی۔ کہانی کی ہیروئن کی منگنی اس کے خالازاد سے تڑوا کر خود شادی کر لی، لیکن اس انجام میں ناگن کا انجام کوئی برا نہیں دکھایا۔ افسانہ نگار لکھتی ہے اس ہیروئن کے بارے میں کہ اس کے معصوم بھائی نے دن رات ایک کر کے اپنے کاروبار کو ترقی دی، دولت حاصل کرنے کے بعد چمکیلی اس کے اندر کسی جانور نے انگڑائی لی اور اس نے ماں اور بھائی کو کچھ بھی دینے سے صاف انکار کر دیا، ہر قسم کے وعدے سے مکر گئی۔ وہ اپنے شوہر کے محبوب بننے کی خاطر مزید بھیڑ چڑھانے کے لیے تیار نہیں تھی۔ اس کہانی کی بری کردار چمکیلی کے بارے میں بتاتی ہیں، وہ زکوٰۃ و خیرات و صدقات کا بہت زیادہ اہتمام کرتی ہے، معاشیوں کو گرم روٹی اور بیماروں کے لیے دوائی کا انتظام کرتی ہے، اپنی بخشش کے لیے سارے کام کرتی ہے اور اولاد کو بتاتی ہے کہ اس نے کس محنت اور محبت سے اپنی اولاد کو پالا ہے۔ نسیمہ میر عالم ان ورکنگ وومن کا بھی ذکر کرتی ہیں جنہیں کام کی جگہ پر ہراسمنٹ کا شکار کیا تھا ہے، اور ان کا ایک افسانہ ہے بھیڑیا، جو دوران ملازمت لڑکیوں کے مسائل کے بارے میں ہے، جو ایک ایسے آفیسر، ایک ایسے باس کے بارے میں ہے جس کے ہاتھوں سے اسی کسی سیکرٹری کی عزت محفوظ نہیں رہتی تھی اور 1 سال بعد وہ انہیں عزت لوٹ کے نکال دیا کرتا تھا۔ لیکن ان کے افسانے میں ایک بڑا سرپرائزنگ اس کا ٹرن آیا کہ جب باس ملک سے باہر جا رہا تھا تو ایک شام پہلے اس نے اپنی سیکرٹری یعنی کہانی کی ہیروئن کو بلایا اور اسے واضح کہا کہ تم مجھے اچھی لگتی تھی، اس لیے میں نے تمہیں نوکری پہ رکھا تھا اور میں بیرون ملک جانے سے پہلے تمہیں آج ملازمت سے فارغ کر رہا ہوں۔ 1 سال ایک سیکرٹری، ہاں ہاں ہاں، اس کا روپ جیسے بھیڑیے کا روپ اختیار کر گیا، لیکن وہ تو بہت ہی سوٹڈ بوٹڈ مہذب دکھائی دے رہا تھا۔ بظاہر مہذب نظر آنے والا وہ باس بھیڑ کے کھال میں بھیڑیا نکلا۔ وہ خوفزدہ ہو کر پیچھے ہٹنے لگی تو وہ سیکرٹری جملہ تو باس نے کہا کہ پہلی والی سیکرٹری بھی تمہاری طرح بے خبری میں میرا شکار بنی تھی، آج تمہاری باری ہے، کل میری فلائٹ ہے، تم چاہو تو میرا ڈرائیور تمہیں ڈراپ کر دے گا۔ لیکن پھر کہانی میں ایک موڑ آیا۔ اس سے پہلے کہ وہ پاکیزہ سے پاک وجود پر اپنے پنجے کاٹتا، اچانک ہی وہ مسخرہ سا عاقل کہیں سے نکل آیا۔ اچانک عاقل جب سامنے سے آیا تو باس پاکیزہ کے منہ پر ہاتھ رکھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ عاقل کے سامنے آتے ہی وہ بوکھلا سا گیا۔ تو یہاں وہ پاکیزہ کو ہر صورت میں بچانا چاہتا تھا اور اس نے کہا کہ مجھے معلوم ہے کل تمہاری فلائٹ ہے، تم اس کو اپنا شکار بناؤ گے، تمام ثبوتوں کے ساتھ آپ کو گرفتار کیا جاتا ہے۔ یہ آخری جملہ ایک پولیس آفیسر کا تھا، وہ کمرے میں داخل ہوتے ہوئے جس نے کہا، اس پولیس والے کو عاقل لے کر آیا تھا جو اب افسانوں کی حد تک تو ٹھیک ہے، آپ سمجھ سکتے ہیں، عام زندگی میں بھائی ایسا ہوتا نہیں ہے کہ ابھی کوئی باس اٹیمپٹ کر رہا ہے اور پولیس والے آ کر کہہ رہے ہیں اس کو وہیں پہ فوری موقع واردات پہ کہ آپ کو گرفتار کیا جاتا ہے۔ یہ چھوٹی چھوٹی کہانیاں ہیں، افسانے ہیں، اور شاید میرے اور آپ جیسے مردوں کے اتنے سمجھ میں نہ آئے، لیکن یہ تحریریں ان خواتین کو یقیناً پسند میں آئیں گی جو اس قسم کی جذباتی تحریروں کو پسند کرتی ہیں، جو عورتوں کی نفسیات کو سمجھتی ہوں۔ تو یہ ایک مختصر سے میں نے کچھ اقتباسات آپ کو سنائے تھے۔ شاید عام مردوں کے لیے ان کہانیوں اور افسانوں میں اتنا دلچسپی کا سامان نہیں ہوا جتنا کہ ان خواتین کے لیے جنہیں شبنم کی اداکاری پسند ہو یا راشد الخیری کی تحریر، جو حور یا زیب النساء پڑھتی رہی ہوں یا ڈائجسٹ کے اندر کہانیاں، انہیں ایسی علمیہ کہانیاں اور ایسی جذباتی کہانیاں یقیناً پسند آتی ہوں گی۔ تو ایسی تمام خواتین سے میں کہوں گا کہ اس کتاب کو ضرور خریدیے، 650 روپے کی قیمت ہے، اور جو تبصرہ ہو کھل کے کیجیے۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔